बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर सदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप कैपिटल टुडे। नाज़रीन, कौमी असम्बली में हुल्लड़बाजी क्यों हुई? कौमी असम्बली मैदान जंग क्यों बना रहा? ना सिर्फ कौमी असम्बली बल्कि सिंध असम्बली में भी हुल्लड़बाजी देखने को आई जब वज़ीर आला सिंध बजट स्पीच कर रहे थे और इस दौरान जो अपोजिशन है वो सीटियां बजा रही थी, नारे मार रही थी। लेकिन कौमी असम्बली की पहले जिक्र करते हैं। कौमी असम्बली में आज क्या कुछ होता रहा, ज़रा आपको थोड़ी सी झलक दिखाते हैं और उसके बाद फिर हम सिंध असम्बली जाएंगे। सिंध असम्बली में क्या कुछ होता रहा। चलाएं जी प्रोड्यूसर साहब, क्या कौमी असम्बली में आज क्या कुछ हुआ है? ये टूट टूट जो बीप आप सुन रहे हैं ये इस वजह से सुन रहे हैं क्योंकि ये मौसू जो है अली नवाज़ अवान, जिनका ताल्लुक पीटीआई से रुकने कौमी असम्बली इस्लामाबाद से हैं, ये गालम गलोच कर रहे थे और ऐसी बातें थी, ऐसी गालियां थी, हम ऑन एयर नहीं जा सकते इसके साथ। सिंध असम्बली चलते हैं। सिंध असम्बली में आज सारा दिन क्या होता रहा वो ज़रा आप देखें कि किस तरह से हमारे सियासतदान जो बजट पेश हो रहा है उस पर जो कारकर्दगी दिखाई जा रही है दोनों हुकूमतों की जानिब से। अगर पीपल्स पार्टी की सिंध में बात करें, वफाक की जो बात करें वो फेडरल में बात करें, अगर पीटीआई की, तो ये बजट पेश करते हैं तो इस दौरान होता क्या है, ज़रा ये सिंध के दिखाएं, चलाएं फुटेज सर। किस तरह से डाइस का घेराव किया हुआ है अपोजिशन ने और वो वज़ीर आला तकरीर कर रहे हैं तो तमाम अरकान उनके गिर्द खड़े हुए हैं। आज शहबाज शरीफ तकरीर कर रहे थे तो तमाम पीटीआई के अरकान उनके गिर्द खड़े हुए थे। कल जो पिछले दिनों वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब ने तकरीर की तो तमाम अरकान उनके गिर्द खड़े थे। और फिर ये बजट डॉक्यूमेंट उठा के एक दूसरे को मारते हैं, सीटियाँ बजाते हैं, हुल्लड़बाजी करते हैं। यही नहीं, ये सिर्फ हमारी असम्बलियों में देखने को नहीं आ रहा जमहूरियत का हुस्न, हमारे टॉक शोज़ में क्या हो रहा है। हम टॉक शोज़ दिखाते हैं, हमारे टॉक शोज़ में किस तरह से सियासतदान दस्तों गिरबां हो रहे हैं, वो भी ज़रा दिखाएं प्रोड्यूसर साहब। बस यार, बस मेरा क्यों हो गया? अपनी लेडीज है, अपनी लेडीज है, अपनी लेडीज है। बस यार, बस मेरा क्यों हो गया? अपनी लेडीज है, अपनी लेडीज है। सैड स्टेट ऑफ अफेयर्स। ये तमाम कुछ हमारी असम्बलियों में हो रहा है, ये हमारे टॉक शोज़ में हो रहा है, ये हमारे सियासतदान हैं जो मुंतखब होकर आते हैं, हमारी आवाम की नुमाइंदगी करते हैं। ये कल्चर किसने शुरू किया है, ये कल्चर क्यों शुरू हुआ है? आज कौमी असम्बली में क्यों लड़ाई हुई? मैं आज वहाँ पे ख़ुद मौजूद था कौमी असम्बली में जब हम रिपोर्ट कर रहे थे कि ये एक्चुअली बजट इजलास जारी है। तो उस दौरान बजट स्पीच शहबाज शरीफ खड़े होकर जब कर रहे थे तो तहरीक इंसाफ के अरकान अपनी नशिस्तों से खड़े हो गए और उसके बाद उन्होंने एहतजाज कर लिया। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि इससे पहले 2 मीटिंग्स हुई हैं अपोजिशन और कौमी असम्बली में जो मौजूद हुकूमती अरकान हैं उनके दरमियान, और बात ये तय की गई थी कि हम जो है वो जब लीडर ऑफ द अपोजिशन और लीडर ऑफ द हाउस तकरीर करेगा तो कोई भी हुल्लड़बाजी नहीं करेगा, उसकी तकरीर सुनी जाएगी। लेकिन इस पर तहरीरी मुआहिदा जब हुकूमत ने करने का कहा कि इस पर तहरीरी मुआहिदा कर लेते हैं तो अपोजिशन ने इसका इनकार कर दिया। और इसके साथ साथ हमने ये देखा कि जैसे ही स्पीच शुरू हुई आज शहबाज शरीफ साहब की, तो शहबाज शरीफ साहब की स्पीच शुरू होते ही जो अली नवाज़ अवान साहब हैं उन्होंने किताब उड़ाई, बजट डॉक्यूमेंट को उड़ाया और वो पीछे रुकने कौमी असम्बली हैं टोबा टैक्सिंग से उनके सर पे जाके लगा। जब ये सर पे जाके लगा तो वहाँ से भी किताबें चलना शुरू हो गई और फिर ये गालम गलोच का सिलसिला शुरू हुआ। तो आज हम प्रोग्राम में ये डिस्कस करेंगे और साथ आपको अपडेट भी देंगे। हुकूमत की जानिब से बजट में नाज़रीन ऐलान किया गया था कि गाड़ियाँ सस्ती हो रही हैं। वो गाड़ियाँ कितनी सस्ती हो रही हैं आज ये भी हम बताएंगे। कौन सी गाड़ी सस्ती हो रही है, कौन सी आप ले सकते हैं, 800 से सीसी गाड़ियाँ जो कितने ब्रांड्स वो बना रही हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले ये जो कौमी असम्बली में हुआ है इस पर क्विकली सा मैं कमेंट्स ले लूँ हमारे सियासतदानों से और उसके बाद फिर मैं सुनील मंच साहब जो कि पाक व्हील के जो हैं वो ओनर हैं वो हमें बताएंगे गाड़ियों के हवाले से। हमारे साथ जमशेद इकबाल चीमा साहब हैं, मुआविन खसूसी हैं वज़ीर आला पंजाब के, और इनसे बात करेंगे कि
قومی اسمبلی میں یا صوبائی اسمبلی میں ایسا بیہیویئر دیکھنے کو کیوں ملتا ہے؟ اخوندزادہ چٹان صاحب ہمیں جوائن کریں پاکستان پیپلز پارٹی سے. بہت شکریہ آپ تینوں معزز مہمان گرامی کا. اسٹارٹنگ فرام یو جمشید اقبال چیمہ صاحب, وٹ ایکچولی از ہیپننگ ان سائڈ پارلیمنٹ؟ مطلب یہ سر میں خود شرم محسوس کر رہا ہوں یہ لوگوں کو جب بتا رہا ہوں تو. نہیں سچی بات ہے, مجھے اپنا لیٹسٹ جو ہے ابھی تک میں جو بزی تھا میں نے دیکھا نہیں ہے, بٹ ایک چیز بڑی کنفرم ہے. دیکھیں یہ جو ہے نا آپ دیکھیں اس میں کہ جس دن وزیر اعظم حلف اٹھایا تو اس وقت سے لے کے آج تک اپوزیشن جو ہے اسمبلی کے بزنس کو پراپر چلنے نہیں دیتی. اور جب کبھی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا کہ پرائم منسٹر جب پاناما میں پکڑا گیا اس وقت بھی جب پرائم منسٹر اسپیچ کی تو اپوزیشن نے شور نہیں کیا. یہ صرف مشرف دور میں ایک بار ہوا تھا کہ مشرف تقریر کر رہا تھا تو کرنے نہیں دی گئی, ادروائز کبھی نہیں ہوا کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ اسپیچ کرے اور اسپیچ نہ کرنے دی جائے, اور عمران خان کے ساتھ ہی کئی بار ہوا. اور دوسری طرف جب ہم دیکھتے ہیں تو شہباز شریف جیسا بندہ جو آپ کہہ لیں جس نے ضمانت دی نواز شریف کی کہ یہ اتنے دن بعد واپس آ جائے گا, وہ آج تک نہیں آیا, تو اس بندے کو تو خود جیل میں ہونا چاہیے اس بات پہ. وہ آ کے 4 گھنٹے یہاں بھاشن دینے کی کوشش کرتا ہے, وہ آ کے 1 روپے کی کرپشن نے کی اور 25 ارب روپیہ اس کے بیٹوں کے اس کی بیویوں کے نام پہ آپ پہلے یہاں سے منی لانڈرنگ ہوئی ہے. وہ بندہ آ کے 4 گھنٹے بھاشن دے اور ہم چپ کر کے سنتے ہیں, اور پھر بھی جب ہماری باری آتی ہے بات کرنے کی تو اسمبلی میں شور ڈالنے شروع کر دیتے ہیں. سر ڈز اٹ مین کہ یہ جسٹیفائی کرتا ہے کہ ہم گالیاں دیں ماں بہن کی کھلے عام اسمبلی میں؟ دیکھیں میں مطلب دیکھیں ہیومن بینگ ہوں, یہ نہیں ہو سکتا کہ مجھے وہ گالی دے اور میں نہ دوں. یہ میں نے بھی نہیں کہیں سیکھا ہوا. اور آپ اگر پہلے گالی دے دیں تو؟ میں گالی نہیں پہلے دیتا جی, میں نہیں دیتا. نہیں آپ کی جماعت سے کہ کوئی بندہ دے دے تو؟ میں یہی کہہ رہا ہوں, میں یہی کہہ رہا ہوں کہ عمران خان نے کبھی گالی نہیں دی. ہماری پارٹی میں یہ کلچر نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. ہم نے تو کھائی ہیں. یہ ان کا بیسیکلی دیکھیں آپ غور کریں, یہ سکسیس اسٹوری ہے, مسلم لیگ کی سکسیس اسٹوری ہے. انہوں نے پیپلز پارٹی والوں کو اس صوبے سے مار کے نکالا ہے. انہوں نے پرفارمنس کی بیس پہ نہیں نکالا تھا, ان کو پینٹی لگا کے نکالا تھا. ان کی خواتین کو, بندوں کو وہ دم دبا کے یہاں سے بھاگ کے, ہم تو نہیں بھاگنے والے. ان کا خیال تھا, یہ کہا کرتے تھے یہ ممی ڈیڈی ہیں, یہ ممی ڈیڈی ہیں, ہم جب ایسے کریں گے تو دھوپ میں کھڑے ہوں گے تو یہ کالے ہو جائیں گے, ان کے کپڑے خراب ہو جائیں گے, یہ بھاگ جائیں گے, ہم دبکا ماریں گے یہ ہوگا, اندر کریں گے تو یہ ہو جائے گا. ان کی یہ لڑائی. اخوندزادہ چٹان صاحب سے جان لیتے ہیں. اخوندزادہ چٹان صاحب صرف قومی اسمبلی کی بات نہیں کرتے, سندھ اسمبلی بھی چلتے ہیں. سندھ اسمبلی میں جب وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب اسپیچ کر رہے ہوتے ہیں تو کس طرح سے سیٹیاں بجائی جاتی ہیں, کس طرح سے ہلڑ بازی کی جاتی ہے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ معمول بن چکا ہے. ہم روزانہ ایسی فوٹیج شیئر کر رہے ہوتے ہیں, روزانہ ایسے موضوعات پہ بحث کر رہے ہوتے ہیں. یہ ایوان سے تہذیب کا عنصر کیوں غائب ہو چکا ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, سندھ اسمبلی میں تو جو کچھ ہوا ہے اس کا تو میں مذمت نہیں کرتا ہوں, کیونکہ اگر آپ دیکھیں تو پارلیمانی سسٹم اس طریقے سے چلتا ہے کہ اس میں ایک ہوتے ہے حکومت اور دوسرا ہوتا ہے اپوزیشن. حکومت کا کام ہے کام کرنا, اپنا جو قوم کے ساتھ منشور دیا ہے, جو ایجنڈا دیا ہے اس کو صحیح ثابت کرنا اور اس پہ عمل درآمد کرنا. اپوزیشن کا کام ہے کہ اگر وہ اپنے وعدوں میں اپنے وعدے پورے نہیں کرتے ہیں, وہ چیز جس پہ قوم سے ووٹ لیا ہے اس سے پیچھے ہٹتے ہیں یا یو ٹرن لیتے ہیں, تو اپوزیشن کا کام ہے اس کا احتجاج کرنا. تو سندھ اسمبلی میں تو اپوزیشن کا حق تھا کہ وہ وزیر اعلیٰ کے اسپیچ میں احتجاج کرے یا ڈائس کا گھیراؤ کرے, یہ ان کا جمہوری حق تھا, اس پہ میں مذمت نہیں کرتا ہوں. لیکن جو کچھ ہوا ہے قومی اسمبلی میں جس طریقے سے ہوا ہے, آج بہت شرمندگی کا دن ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس مخلوق کو اس پاکستان پہ اور اس قوم پہ اس دعوے کے ساتھ مسلط کیا تھا کہ ان کا دعویٰ یہ تھا کہ ہم ایسے لوگوں کو لا رہے ہیں کہ لوگ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو بھول جائیں گے, لوگ نواز شریف کو بھول جائیں گے, لوگ زرداری صاحب کو بھول جائیں گے, لوگ شہباز شریف کو بھول جائیں گے. ہم ایسے تبدیلی والے لوگ اور ہم ایسے پڑھے لکھے لوگ اور ہم ایسی سلجھے ہوئی لوگوں کو لا رہے ہیں, اور اس کے لیے انہوں نے بہت محنت کیا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہے, میں نے بھی دیکھا ہے. جسٹس شوکت صدیقی صاحب کا بھی انٹرویو موجود ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ پھر تو ہمارے 2 سال کی جو محنت ہے اس پہ پانی پھیر جائیں گے. تو بہت محنت کے ساتھ ان لوگوں کو لایا گیا تھا, لیکن آج ان لوگوں کے لیے شرم کی وہ دن ہے جو یہ تماشا انہوں نے بھی دیکھا اور پوری قوم نے
और पूरी दुनिया ने देख लिया। असल में ये चीज़ होता नहीं है, ये पीटीआई वाले सोच समझ के करते हैं। ये इमरान खान रात को जो आपने देखा है, सर अब मैं हीटेड मुझे 10 सेकंड दे दे, 10 सेकंड दे दे। ये जनाब मुहतरम इमरान नियाज़ी साहब बिल्कुल समझा बुझा के उनको काम हवाले करते हैं कि आपने कल ये करना है, और इसकी वजह क्या है। आज अगर ये हुल्लड़बाजी ये लोग नहीं करते तो हम किस चीज़ पे बहस करते? हम बजट पे बहस करते। हम इस चीज़ पे बहस करते कि भाई आप कौम को क्या धोखा दे रहे हैं। आपने तो IMF के साथ जो आपका डील है वो तो कंप्लीट नहीं हुआ है ना। आप IMF के प्रोग्राम से निकले हैं, आपने बजट पेश किया, तो कल IMF अगर आपके शराइत को नहीं मानते तो आप क्या करेंगे? आज हम इस चीज़ पे बात करते कि आपने सरमाएदारों को और ज़्यादा मराहत दे दी, लेकिन गरीब अवाम जो है बच्चों की दूध पे, स्कूल की फीसों पे, मुख्तलिफ चीज़ें जो आम आदमी के हैं उसको आप दोनों हाथों से लूट रहे हैं। साहब इस बजट जो तनख्वाहदार लोग हैं उसको आप लूट रहे हैं। साहब इस बजट पे आप जो बातें हाईलाइट कर रहे हैं इस पे डिबेट करेंगे इस पूरे प्रोग्राम में, लेकिन इस बजट में जो वफाक ने अनाउंस किया है उस पे कुछ अच्छी चीज़ें देखने को आई हैं, जैसे कि 800 सीसी गाड़ियों के हवाले से कहा गया हुकूमत की जानिब से कि उनसे टैक्स ख़त्म कर रहे हैं। हम GST 17% जो था उसे 12.5% पे ले आए हैं। तो गाड़ियों के हवाले से हम जानते हैं, हमारे साथ सुनील मंच साहब मौजूद हैं कि सर ये बहुत लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि ये कब तक सस्ती हो जाएंगी, ये कब इम्प्लीमेंट होगा डिसीजन, और दूसरा कौन कौन से ऐसे ब्रांड है जो 800 सीसी गाड़ियां बना रहे हैं और लोगों की पहुंच तक ये कब तक आ सकेंगी? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। सबसे पहले सर बजट जब भी आता है उसके बाद वो पार्लियामेंट में पेश होगा, फिर जब ये लड़ाई वगैरह खत्म हो जाएगी उसके बाद अप्रूव होगा और फिर वो इम्प्लीमेंट होगा जुलाई तक, मेरा ख्याल है जुलाई के फर्स्ट वीक से। अब इसमें गाड़ियां जो 3 ब्रांड हैं, सुजुकी, रोड प्रिंस वालों की प्रिंस पर्ल और एक यूनाइटेड की गाड़ी आती है ब्रावो के नाम से, ये 3 गाड़ियां हैं जो इस कैटेगरी में फॉल करती हैं और इनकी प्राइसेस जो है बतजरी 70,000, 80,000 और 1,30,000 के करीब जो है उस पर फर्क आएगा, कम होंगी। एंड जो भी 1 जुलाई के बाद गाड़ी इनवॉइस होगी उसमें जो आपका GST का पोर्शन है वो तकरीबन 17 के बजाय 4.5% उसमें कम लिया जाएगा, FED 2.5% कम होगी। तो इन 3 गाड़ियों की जो प्राइसेस हैं वो 1 जुलाई से इफेक्टिवली कम हो जाएंगी। सर मुझे ये बताएं कि टोटल फ़र्क अगर बात करें कि अभी करंटली क्या प्राइसेस चल रही हैं और टोटल फ़र्क कितने का पड़ेगा, क्योंकि आवाम को फेडरल एक्साइज ड्यूटी या फिर GST इतनी समझ नहीं आती, वो कहते हैं कि हमें एक फ़िगर बता दें कि इतना हमें फ़ायदा हो रहा है। सर जो गाड़ी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो यूनाइटेड की ब्रावो है वो तकरीबन 10 लाख रुपए की गाड़ी है, उस पर 70,000 रुपए बच जाएंगे कस्टमर के। जो 11 लाख रुपए की रोड प्रिंस है उस पर 77,000 रुपए कम हो जाएंगे। जो 14.5 लाख रुपए की सुजुकी ऑल्टो है उस पर तकरीबन 1,30,000 रुपए कम हो जाएंगे। 1,30,000 रुपए कम हो जाएंगे। अगर मजमूई तौर पर देखा जाए सुनील साहब, आप समझते हैं कि 1 लाख से अबव का इंसेंटिव बहुत ज़बरदस्त इंसेंटिव है? इंसेंटिव तो ठीक है, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि इंसेंटिव देखा जाए तो खाली अगर गरीब आवाम की बात करें तो गरीब आदमी तो गाड़ी ले नहीं सकता। तो ऑटोज के अंदर मोटरसाइकिल भी आते हैं, मोटरसाइकिल्स के लिए कोई रिलीफ नहीं है। जो बंदा अपनी फैमिली के लिए 2 व्हीलर लेता है, देखें 10 लाख प्लस गाड़ी लेने वाले पाकिस्तान में बड़े लिमिटेड लोग होंगे, लेकिन जिन लोगों ने मोटरसाइकिल लेने हैं, गरीब आवाम है जिन्होंने अपने काम के लिए इधर से उधर जाना है, उनके लिए उसमें कोई रिलीफ नहीं है। और जहां तक गाड़ियों का ताल्लुक है, यस इट्स अ गुड स्टेप कि कम से कम कभी तो पहली बार जिंदगी में रिलीफ मिला है कस्टमर को। आगे देखते हैं कि इंशाल्लाह वो कैसे। लेकिन सुनील साहब, इमरान खान का मोटिव तो ये था कि हमने मिडिल क्लास के अंडर करनी है और जो लोग मोटरसाइकिल पे सफ़र करते हैं हम इसे इतना कम कर दें कि मिडिल क्लास वाले मोटरसाइकिल से कार पे शिफ्ट हो जाएं। तो वो जो बात है उस पर डिबेट भी अभी बड़ी जारी है। आप चूँकि ये काम करते हैं तो आप क्या समझते हैं कि एक मिडिल क्लास बंदे की पहुँच तक की गाड़ी अब आ गई है? लोअर मिडिल क्लास की तो नहीं, मिडिल क्लास में आ चुकी है। लोअर मिडिल क्लास वाला बंदा बेचारा मोटरसाइकिल ले ले बड़ी मुश्किल बात है, बिकॉज मोटरसाइकिल अब जो है वो तकरीबन 1.5 से 2 लाख रुपए का आता है, जो कि एक जमाने में गाड़ी की प्राइस होती थी। और गाड़ी मैंने आपको बताया 10 लाख से नीचे कोई भी गाड़ी मौजूद नहीं है 0 मीटर अगर आपने लेनी है। तो उस लिहाज से गवर्नमेंट की एफर्ट है, उनकी सिंसियरिटी कितनी है वो आप देख सकते हैं कि उन्होंने GST जो है 4.5% कम किया, FD 2.5% किया, टोटल तकरीबन 7 से 7.5% गाड़ी की वैल्यू कम हो जाएगी, विच इज इन अ वे गवर्नमेंट जो है कुर्बानी अपने टैक्स रेवेन्यू की दे रही है, बिकॉज जो मैन्युफैक्चरर है उसकी प्राइस पे कोई फर्क नहीं पड़ा। तो मैं आपके यूजर्स के लिए समझाने की कोशिश करूंगा। असल में अगर फॉर्मूला देखें, अगर 100 रुपए की एक चीज है वो जो फैक्ट्री बनाती है और 17% GST होता है,
फैक्ट्री को 100 रुपए मिलेंगे, वो 17% के बजाय गवर्नमेंट को 12% मिलेगा। सो गवर्नमेंट अपना टैक्स पोर्शन जो है वो कम करके लोगों को रिलीफ देने की कोशिश कर रही है। ठीक, मैं जमशेद साहब से जानना चाहूँगा। जमशेद साहब, अगर आप अपना टैक्स परसेंट इसमें कम कर रहे हैं तो आप नहीं समझते कि रेवेन्यू में शॉर्टफॉल आएगा? डेफिनेटली आएगा, लेकिन हम बेसिकली जो सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स है उसमें यही है कि टैक्स बेस आप एक्सपेंड करें और टैक्स की रेटिंग, टैक्स की परसेंटेज जो है वो कम करें और बेस एक्सपेंड करें। सप्लाई साइड का बेसिक असूल ये है कि आपकी इस वक्त देखें जिस तरह गाड़ियां बढ़ रही हैं, जिस तरह आप कह लें कि मोटरसाइकिलों की सेल बढ़ रही है, ट्रैक्टरों की सेल बढ़ रही है, तो हम समझते हैं जब इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, जीडीपी ग्रोथ ज़्यादा होगी, तो फिर वो टैक्स हमारा पूरा हो जाएगा। हमने वादा किया था कि हम सोसाइटी में जो बजट देंगे वो सारे लोगों से खुश होंगे। तो यहाँ पे देखें आपको मतलब जो ऊपर है सप्लाई साइड इकोनॉमिक्स में, वहाँ मतलब इंडस्ट्रीज को बेनिफिट हुआ, उसका टेक्सटाइल को बेनिफिट हुआ, सीमेंट सेक्टर को, स्टील सेक्टर को, हाउसिंग को फ़ायदा हुआ। अब दूसरा सेगमेंट रह जाता था पूरेस्ट ऑफ द पुअर। उसमें अगर देखें तो उसमें 256 अरब रुपए का हमने दिया है पैकेज, इसका एहसास का बहुत बड़ा पैकेज है। फिर किसानों को बहुत बड़ा, आप कह लें कि तारीख में सबसे सुनहरी दिन किसानों के आजकल हैं कि हमारी गवर्नमेंट है कि उन्हें बेनिफिट हुआ इसका। फिर बाकी रहते दरमियान वाला तबका, दरमियान वाले तबके के हमने जो मिडिल क्लास है, लोअर मिडिल क्लास है, हमने इनकी सैलरी बढ़ाई है, हमने इनको टैक्स नहीं किया और हमने उनकी सवारी सस्ती की है। फिर हमने 40 लाख घर, जो 30 लाख रुपए बनता है घर, 40 लाख फैमिलीज के लिए 3 लाख रुपया हमने हर फैमिली के लिए दिया है। गवर्नमेंट ने अपने ज़िम्मे डाला है कि जनाब ये पैसे आप कह लें कि ये आपके मकान में गवर्नमेंट का हिस्सा है। ये पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ कि किसी ने लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास को इस तरह सर्व किया हो। उनके साथ अखुनज़ादा साहब से पूछो, अखुनज़ादा साहब, आप नहीं समझते कि अगर हुकूमत ने अपने टैक्स से जो कम किया है, उसकी कटौती कम की है, तो एक बड़ा रिलीफ दिया गया है, चाहे उसे रेवेन्यू कहीं और से फिर जनरेट करना पड़े, टैक्स नेट बढ़ाना पड़े? देखिए जी, ये हुकूमत इस तरह का हुकूमत है कि इसका सबसे बड़ा मसला ये है कि इस हुकूमत का क्रेडिबिलिटी नहीं है। ये हर चीज़ में झूठ बोलते हैं। इन्होंने अभी तक अपना जो भी मंसूबे अनाउंस किए, एक मंसूबा अभी तक पाए तकमील तक नहीं पहुंचाया। हत्ता कि लोगों को जो अंडे और मुर्गियां देने का वादा किया था, अभी तक लोगों को वो अंडा और मुर्गी तक नहीं मिले। इस हुकूमत का ये बजट को तब तक हम बजट तस्लीम नहीं कर सकते जब तक, सबसे पहले बात तो ये है कि इनके IMF के साथ जो डील है वो कंप्लीट नहीं हो जाता है। IMF ने इसके टैक्स का, हर चीज़ का एक और अदद शुमार दिया है कि आपने बिजली का बिल कितना बढ़ाना है, आपने पेट्रोल पे लीवी कितना बढ़ाना है, हर चीज़ का। अभी तक वो डील कंप्लीट नहीं हुआ है। ये लोग बजट पेश कर रहे हैं। अगर कल, और अभी तक इन्होंने ये ऐलान भी नहीं किया है कि अगर हमारे शराइत को IMF तस्लीम नहीं करते तो हम IMF के प्रोग्राम से निकल जाएंगे। तो सबसे पहला मसला तो ये है कि ये बजट अनकम्प्लीट बजट है। दूसरा मसला इसका ये है कि ये लोग झूठ पे झूठ बोलते हैं। ये लोग कहते हैं कि हमने GDP का जो शरह है वो 3.9 पॉइंट तक बढ़ाया है, लेकिन इस कहाँ से बढ़ाया है अब इसका कोई जवाब नहीं है। जिस तरह के पहले ये लोग कह रहे थे कि हमने 3.3 इसको बढ़ाया है। तीसरी बात ये है कि ये बजट, अगर आपका मईशत मजबूत हो तो वो आम आदमी के ज़िंदगी में फिर चेंज आना चाहिए, फिर लोगों को रोज़गार मिलना चाहिए, फिर खुर्दनूश की चीज़ें सस्ती होनी चाहिए, फिर मुख्तलिफ जो रोज़मर्रा की जो डेली वेजेस लोग इस्तेमाल करते हैं, तनख्वाहदार बंदा। इस हुकूमत ने, हम ये मानते हैं कि जो बड़े बड़े सरमाएदार है, जो इनके ATMs है, वो लोग रोज बरोज उनको अपॉर्चुनिटी दी जाती है, उनको फैसिलिटीज दी जाती हैं। मैं आपकी बात, लेकिन गरीब आवाम के लिए, गरीब आवाम के लिए इसी पे मैं सुनील मंच साहब जो कि अभी हमारे दरमियान मौजूद हैं, इनसे ये सब जानना चाहूँगा। सर, आपने बजट देखे हैं, PMLN के भी बजट देखे होंगे। अगर गाड़ियों की पर्टिकुलरली बात की जाए, इससे पहले ऐसा रिलीफ दिया गया? पीपल्स पार्टी का भी दौर था। देखिए, गाड़ियों की प्राइस में आई एम नॉट अ पॉलिटिकल पर्सन, मैं आपको ये बता सकता हूँ कि गाड़ियों की प्राइसेस जितनी तारीख में इस टाइम पे हैं, उतने में एक जमाने में मोटरसाइकिल होती थी। सो अभी जो आप गाड़ियों की ये रिलीफ की बात कर रहे हैं, मैं जिन रिलीफ गाड़ियों की बात कर रहा हूँ,
یہ گاڑیاں اگر ہم پچھلے حکومت کے ادوار میں ان کی پرائس دیکھیں گے, ڈالر افیکٹ ہو, ڈپریسیشن ہو, تو یہ گاڑیاں 10 لاکھ سے ویسے ہی نیچے تھیں. تو اس لحاظ سے تو یہ ریلیف کہتے ہیں نا اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. بٹ یٹ اگین اگر اس کو انڈیپینڈنٹلی دیکھا جائے تو آج تک میرا نہیں خیال کہ کہیں بھی گورنمنٹ نے جو اپنا اسٹیل ٹیکس میں ریلیف دیا ہے. ایف ای ڈی جو ہے یہ لگائی بھی اس گورنمنٹ تھی اور ہٹائی بھی اس گورنمنٹ نے, ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. ٹھیک, بہت بہت شکریہ سنیل صاحب. ہم ناظرین ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دا شارٹ بریک. پولیٹیشنز دونوں ہمارے ساتھ رہیں گے اور ڈیبیٹ کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. سندھ حکومت نے آج بجٹ پیش کر دی ہے. 14 خرب 77 ارب اور 90 کروڑ کا بجٹ پیش کیا گیا ہے, جس میں کہا جا رہا ہے جس کو ٹیکس فری بجٹ ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 20% اضافہ کیا ہے. وفاق نے 10% کیا تھا, سندھ نے اس سے بہتر کام کر کے دکھایا اور 20% کیا ہے. جو پینشنرز ہیں ان کی جو پینشنز میں ہیں اس میں 10% اضافہ کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ منیمم ڈیلی ویجرز کے لیے جو اماؤنٹ فکس کر دی گئی ہے وہ 25,000 روپے ہے کم سے کم اجرت. تو بڑا خوش آئندہ یہ. اصل میں جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ آپ کارکردگی میں ایک دوسرے کے سے سبقت لینے کی کوشش کریں, نہ کہ جو کہ ہماری اسمبلیز میں ہو رہا ہے. تو اس بجٹ پہ پہلے بات کر لیتے ہیں جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اخندزادہ چٹان صاحب. چٹان صاحب, بڑا زبردست آپ نے یہ ایٹ لیسٹ 20% والا جو انسینٹیو ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 25,000 جو آپ نے فکس کر دیا منیمم ویج, یہ بڑا زبردست انسینٹیو دیا ہے. کیا کہیں گے؟ بالکل جی, یہ تو ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور ہے اور یہ تو ہمارا پارٹی بنایا بھی اس لیے ہے کہ غریب عوام کو ریلیف ملے. اور آپ نے دیکھا ہوگا ہمارا جو 5 سال حکومت تھا اس ملک میں 2008 سے 2013 تک, ایسے حالات میں جو ہمیں حکومت ملا تھا کہ سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا, بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہوا تھا, مولانا فضل الرحمان صاحب اسمبلی میں کہہ رہے تھے کہ عسکریت پسند یہ مارگلا کے پہاڑوں تک پہنچے ہیں, لاکھوں آئی ڈی پیز نکلے تھے, سیلابی 2 بار آ گئی تھی, ایک بار زلزلہ آ گیا تھا. لیکن اس کے باوجود اگر آپ دیکھ لیں تو ہم نے پینشن میں 150% اضافہ کیا تھا, ہم نے ملازمین کی تنخواہوں میں 175% اضافہ کیا تھا, اور ہم نے اپنے فورسز کے جو ہمارے فورسز تھی جو شہید ہو رہی تھی, جو دہشت گردی کی جنگ لڑ رہی تھی, ان کی تنخواہوں میں 200% ہم نے اضافہ کیا تھا. اور اس طریقے سے ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے یہ فیکٹریوں والوں کو اور یہ موٹر کار والوں کو اس کے بجائے غریب عوام کو ریلیف دے دے. اخندزادہ چٹان صاحب, اس بجٹ میں کراچی کے لیے میگا پروجیکٹس کا جو اعلان کیا گیا اس میں 13 نئی اسکیمیں ہیں, جس میں کہا گیا وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے کہ تعلیم اور صحت کے شعبوں میں 2600 اسامیاں جو ہیں وہ پیدا کی جائیں گی, اور صوبے میں 50,000 ملازمتوں کی فراہمی کا بھی کہا گیا, اس کی بھی منظوری دی گئی ہے. مجھے یہ بتائیں, آلریڈی جو پروجیکٹ چل رہے ہیں کراچی کے حوالے سے, پیپلز پارٹی ان کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں ابھی تک ناکام کیوں رہی ہے؟ دیکھیے جی, جہاں تک کراچی کا سوال ہے یا سندھ صوبے میں ڈیولپمنٹ کا سوال ہے, اس کا جواب تو آپ کو سندھ صوبے کے ہماری حکومت کا کوئی نمائندہ اچھی طریقے سے دے سکتا ہے. میں آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کا ترجیحات بتا رہا ہوں کہ ہمارا ترجیحات کیا ہے. ہمارا ترجیحات یہی ہے کہ غریب لوگوں کو اوپر اٹھانا ہے, غریب لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. اور اس حکومت میں غریب لوگ جو ہے وہ بالکل رل گئے. آپ دیکھ لیں کہ لوگ حیران ہیں کہ ہمیں بجلی کا بل جمع کراؤ, گیس کا بل جمع کرواؤ, یا گھر کے لیے راشن لاؤ یا میڈیسن لاؤ. حالانکہ اس حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ ہم انڈائریکٹ ٹیکس نہیں لگائیں گے, ہم ڈائریکٹ ٹیکس لگائیں گے, ہم ان لوگوں سے پیسے لیں گے جو اس ملک میں اربوں اور کربوں میں کماتے ہیں.
لیکن یہ حکومت جب سے بنا ہے جتنے منسٹری آئے ہیں جتنے ریلیف ملا ہے وہ کرپتی اور ارپتیوں کو ملا ہے اور 2-3 لوگوں کو یا 4-5 لوگوں کو ملا ہے اس میں. یہ جمشید اقبال چیمہ صاحب سے پوچھ لیتے ہیں اسی بارے میں. جمشید صاحب ایک تو پہلے یہ بتائیں کہ آپ لوگوں سے وہ آگے نکل گئے ہیں, 10% آپ لوگوں نے اعلان کیا, 20% انہوں نے کر دیا, پھر آپ نے جو منیمم ویج ہے وہ بڑھائی, انہوں نے اس سے زیادہ بڑھا دی. تو کیا کہیں گے سر, وفاق کا مقابلہ سندھ حکومت صحیح طرح کر رہی ہے ڈٹ کے؟ دیکھیں یہ کمو شہید پہلا قصبہ ہے, آگے آپ کہہ لیں کہ ڈیر کی ہے یا اوباڑو ہے, ادھر سے آئیں تو کشمور ہے, ادھر سے آئیں تو جیکب آباد ہے, ادھر سے آئیں دادو ہے, پھر کراچی ہے. یہ 5 کونوں میں سے کسی جگہ سے آپ داخل ہو جائیں اور سارا صوبہ گزر جائیں, اگر کہیں 25,000 روپے کی ویج آپ کو نظر آ جائے, کہیں آپ ٹی وی چینل پکڑ لیں, کیمرہ پکڑ لیں, مجھے 15 دن بعد کا ٹائم دے دیں, 20 دن بعد کا دے دیں, 1.5 مہینے بعد کا دے دیں, 3 مہینے بعد کا دے دیں, میں 3 مہینے کا ٹائم دیتا ہوں پوری, کہ جہاں جب یہ لاگو کر لیں پوری طرح, مجھے بتائیں کہیں 25,000 روپیہ اگر انکم ویج ہوئی, کسی جگہ ہاری کو 25,000 مل رہا ہو, کسی جگہ منشی کو 25,000 مل رہا ہو, کسی جگہ مزدور کو 25,000 مل رہا ہو, جو احمد زادہ چٹان کہے گا میں وہ کروں گا, جو میرے لیے یہ تجویز کرے گا میں وہ مان لوں گا, جو میرے لیے بلاول تجویز کرے گا میں مان لوں گا, میں ٹی وی پہ آ کے معافی مانگ لوں گا. یار یہ فراڈ کرتے ہیں, یہ اسٹیٹس مین کی طرح کام ہی نہیں کرتے, یہ سیاست کرتے ہیں, یہ جسٹ مطلب آپ کہہ لیں سارا دن. ابھی دیکھیں آج کتنا پانی سندھ میں جا رہا ہے, کتنا پنجاب میں, کھڑے ہو کے وہاں شور کر رہے تھے جی پانی چوری ہو رہا ہے. بھائی پانی آپ چوری کر رہے ہو, کل مطلب ہمیشہ سے ہم 39% پانی چوری ہوتا ہے کہ آپ کہہ لیں 600 کلومیٹر کی نہروں میں, ہماری 19,000 کلومیٹر کی نہروں میں ہمارا پانی نہیں چوری, 8% ضائع ہوتا ہے, ان کا 19% ضائع ہوتا ہے. مطلب آپ کہہ لیں کہ یہ چوری کر کے انگلی کسی اور کی طرف کر دیتے ہیں. یہ بھی جو ابھی ریسنٹلی دیکھیں انہوں نے 2,000 روپے گندم کا اناؤنس کیا ریٹ, 2,000 روپے گندم کا ریٹ اناؤنس کیا. ہم نے پنجاب میں 1,800 روپے ریٹ تھا, کے پی میں 1,800 روپے ریٹ تھا, بلوچستان میں 1,800 روپے ریٹ تھا. 2,000 روپے ریٹ اناؤنس کیا, کسان کی 1,750 میں خریدی, 1,800 میں خریدی, جب خرید کے گھر رکھ لی اپنی پکڑ کے 2,000 میں گورنمنٹ کو دے دی, اور گورنمنٹ کا ٹارگٹ بھی نہیں پورا ہوا. سو کبھی بھی یہ کسان کے ساتھ نہیں ہے, یہ مزدور کے ساتھ نہیں ہے. یہ آج بھی دیکھیں پوری دنیا میں پرائیویٹ سیکٹر میں جو آپ کے لیے سیلری ہوتی ہے زیادہ ہوتی ہے, گورنمنٹ سیکٹر میں سیلری کم ہوتی ہے, تاکہ گورنمنٹ میں جانے کا لوگوں کا انسینٹیو نہ ہو. گورنمنٹ کی آپ نے جو بات کی ہے کہ نہیں کیا جاتا, پرائیویٹ سیکٹر کو کیا یہ انسینٹیوائز کیا محض جاتا ہے. اعلان ہوگا یا ایک منٹ سر ایک منٹ میں جسٹ ایک اکنامکس کی بات کر رہا ہوں, اکانومی کی جو پالیسی ہوتی ہے اس کی بات کر رہا ہوں. پوری دنیا میں کبھی گورنمنٹ کی جاب کو انسینٹیوائز نہیں کیا جاتا تاکہ انڈسٹری بڑھے, لائق لوگ پرائیویٹ سیکٹر میں جائیں, وہاں کام کریں اور وہاں پہ جا کے کنٹریبیوٹ کریں. جن ملکوں میں آپ کہہ لیں وہ کمیونسٹ ملک ہوں, وہ آپ کہہ لیں کہ کہیں کوئی برا ڈکٹیٹر ہو, ان ملکوں میں گورنمنٹ کی جاب کو کرپٹ کیا جاتا ہے اور انسینٹیوائز کیا جاتا ہے. یہ آپ کہہ لیں کہ اس وقت بھی گورنمنٹ کے لوگوں گورنمنٹ میں جو گریڈ 1 کا افسر ہے, گریڈ 2 کا, 3 کا, 4 کا, جو اس بندے کی تنخواہ پرائیویٹ سیکٹر سے 25,000 سے زیادہ ہے, وہ 35,000 تو پہلے ہی لے رہا ہے, 36,000 تو پہلے ہی لے رہا ہے. اگر 35, 36, 40,000 روپے وہ پہلے لے رہا ہے, اسی کا بھی. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں بریک لینا ہے. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک, اور اس کے بعد گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. کراچی میں تجاوزات کے حوالے سے بھی کچھ گفتگو کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے آخری حصے میں ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے, تو اب میں ایک پروگرام کے کنکلوژن کی طرف جاؤں گا. ان دونوں حضرات سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ اسمبلی کا ماحول کس طرح سے بہتر بنایا جا سکتا ہے. یہ جو ہم آپس کے لڑائی جھگڑے, گالم گلوچ, اس کلچر سے نکلیں تاکہ لوگوں کو سیاستدانوں پہ اعتماد ہو اپنے, اور کہ وہ ان کی نمائندگی کرتے ہیں اور ان کے ایشو ہائی لائٹ کرتے ہیں, نہ کہ خود لڑتے ہیں. دیکھیے جی, میں اس کو ممکن نہیں سمجھتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ آپ نے پچھلی دنوں دیکھا تھا کہ احتجاج کا قیادت شاہ محمود قریشی کر رہا تھا. جناب محترم عمران خان صاحب اس طرح کا بندہ ہے کہ جو گالم گلوچ دیتے ہیں, جو گالیاں دیتے ہیں, ماں بہن کو ایک کر دیتے ہیں,
तो उसको गले मिलते हैं कि ये मेरा शीरू है और इन्होंने बहुत ज़बरदस्त काम किया, लेकिन जो शरीफ बंदा होता है, दलील से बात करता है, पार्लिमानी ज़बान इस्तेमाल करते हैं, मिसाल के तौर पे जैसे नदीम अफजल चंद इसका स्पोक्समैन था, और इसको इस वजह से निकाल दिया कि भाई आप गालम गलोच नहीं कर सकते, आप किसी को माँ बहन के गालियाँ नहीं दे सकते। तो अगर एक पार्टी के सरबराह का यही हालात हो, दूसरी बात ये कि ये जो लोग हैं जो जमहूरियत को डिस्क्रेडिट करना चाहते हैं, जो सियासत को डिस्क्रेडिट करना चाहते हैं, जो पार्लियामान को डिस्क्रेडिट करना चाहते हैं, उन्होंने बहुत कोशिश किया, सियासतदानों पे इल्ज़ामात लगाए, इनकी मीडिया ट्रायल किया, लेकिन वो लोग नाकाम हो गए। नहीं तो आप उनकी साजिश को अब ये नाकाम बना देना। अभी मैं चीमा साहब से जान ले, चीमा साहब आपके तरफा नहीं हो सकता है ना, चीमा साहब आपके वो कह रहे हैं आपके लीडर ऐसे हैं जिसकी वजह से जो है ना ये होना ये कल्चर आया है आपके लीडर इमरान खान की वजह से। देखें, मैं समझता हूँ खुदज़ादा इतने बच्चे नहीं हैं कि इन्हें पता ना हो कि बेनज़ीर के साथ नवाज शरीफ ने क्या किया था। 88 में यकीनन ये जवान होंगे, कोई 20-25 साल के तो ज़रूर होंगे यकीनन। 88 में क्या किया, 86 में क्या किया, 90s में क्या किया, किस तरह पुकारते थे, कौन सी तस्वीरें फेंकते थे, कौन से रसालों में बेनज़ीर की कौन से मतलब कालम छपते थे। ये अगर मुस्लिम लीग नून को ये एग्जानोरेट करना चाहते हैं तो फिर मुझे बड़ा ही अफसोस है कि इनकी याददाश्त चली गई है। या मतलब माजी का वे फॉरवर्ड क्या है? अगर वन लाइनर आपसे पूछूं वे फॉरवर्ड क्या है, इसको किस तरह से हम ठीक कर सकते हैं? सारे लोग ये समझ लें कि ये ना किसी की कमज़ोरी है गाली देना, ना किसी की ताकत है, ना ये क्रेडिट और डिसक्रेडिट नहीं है, ये इस पे मुनाफली नहीं है किसी की भी। लिहाजा बंदे दे पुत्र बन सारे ऐ नहीं तरीका कि मुस्लिम लीग नून समझती है। मुस्लिम लीग नून ने वाकई इनको छितर मार के निकाल दिया पीपल्स पार्टी को। वो समझती थी हमारे साथ भी कर लेंगे, हम नहीं करने देंगे, हम इनको ज़्यादा मारेंगे इससे। ये बिल्कुल नहीं ऐसा हो सकता, ये बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता। ये बदमाश इकट्ठे कर लिए। आप दोनों मौजूद मेहमान ग्रामी का शुक्रिया। नाज़रीन, पार्लियामान का तकद्दुस पामाल नहीं होना चाहिए और इस तकद्दुस को बहाल रहना चाहिए और पार्लिमानी रहनुमाओं को खुद अपने रवैये पर नज़रसानी ज़रूर करनी चाहिए। प्रोग्राम का टाइम ख़त्म हो गया। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। फ़िलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।